अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक होंगे, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। गाइस थंबनेल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि आज का हमारा टॉपिक किस मौजू के ऊपर है। तो टॉपिक शुरू करने से पहले आप लोगों से एक ही दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ मिलती रहें। तो गाइस शुरू करते हैं टॉपिक को। तो गाइस जो चीज़ें मैं आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, ये वो चीज़ें हैं कि 80% जो बीमारी है आपको इन्हीं चीज़ों की वजह से लगती हैं। आप लोगों की जो बर्ड्स हैं इनको इसी वजह से जो है वो बीमारियाँ लगती हैं। अगर इन चीज़ों का हम ख्याल कर लेते हैं और इन चीज़ों के ऊपर हम ज़रा एहतियात करते हैं तो हमारे बर्ड्स कभी भी बीमार नहीं होंगे और हमारे बर्ड्स जो हैं वो अक्सर जो है वो ठीक रहेंगे। बहुत कम जो है वो बहुत मामूली बीमारी वगैरह तो आ सकती है, लेकिन ये कि वो बहुत ऐसी बीमारी नहीं होगी कि इससे जो है पूरे के सारे आपका फ्लॉक ख़त्म हो जाए, सारे बर्ड्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएँ। तो मैं आप लोगों से इन बीमारियों के बारे में, इन चीज़ों के बारे में जो है वो डिस्कशन करूँगा। तो गाइज़ सबसे पहली जो और सबसे बुनियादी चीज़ जो है जो जिसके बीमारियाँ लगने के ज़्यादा इम्कान हैं, वो सबसे पहले जो मुर्गियाँ जो बर्तन इस्तेमाल कर रही हैं, जिसके अंदर खाना खाती हैं, जिसके अंदर दाना खा रही हैं, जिसके अंदर फ़ीड खा रही हैं, या जो भी आप उनको दे रहे हैं, एक चीज़ तो वो है। और इसके अलावा जो है ये जो जिस चीज़ों के अंदर पानी पीती है, फीडर हो गया, ये चीज़ें जो हैं ये बुनियादी वजह होती हैं बीमारी लगने की, कि इनसे जो है वो बीमारी लगने के चांस ज़्यादा होते हैं। क्योंकि देखिए हमें भी, इंसानों को भी जो बीमारी लगती है ज़्यादातर वो खाने के मुँह की नाली से अगर कोई चीज़ चली जाए उससे तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है, या नाक की नाली से, सांस की नाली से जो चीज़ चली जाए उनसे जो है वो ज़्यादा तबीयत ख़राब होती है। तो इन चीज़ों से जो है वो ज़्यादा चांस होते हैं कि वो बीमारी लग जाए। तो आप लोगों ने इस चीज़ों के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा ख़्याल रखना है कि जो आपके जो खाने के बर्तन हैं, आपने करना क्या है, जिस तरीके से मैं आपको बताऊँगा इसी तरीके पे आपने अमल करना है। अगर आप इस तरीके पे ही अमल करेंगे जिस तरीके से मैं आपको बताऊँगा, तो इंशाल्लाह जो है वो आपके बर्ड्स इस तरह बीमार नहीं होंगे जिस तरह आम रूटीन में या आम हालात में बीमार होते हैं। तो इसमें आपने करना ये है कि सबसे पहले आपने जो आप लोगों की जो ड्रिंकर हैं, आप लोगों के जिसके अंदर आप बर्ड्स को पानी देते हैं, जिसके अंदर आप बर्ड्स को खाने पीने के लिए दाना वगैरह देते हैं या फीड देते हैं, तो आपने करना ये है कि हफ्ते में एक दफ़ा आपने जो है वो इनको लाज़मी जो है अच्छी तरीके से साफ़ करना है। डिटॉल वाले पानी से हो गया या आम पानी से भी कर लें तो कोई मसला नहीं है, ठीक है, आम पानी से भी कर लें। तो आपने इनको साफ़ करके जो है वो उनको आपने सही तरीके से धूप लगाना है। मतलब आपने उस दिन जो है वो उनको जितना भी धूप का टाइमिंग है, जितने भी धूप का जो औकात है उसके अंदर आपने उनको दाना वगैरह पानी नहीं देना, किसी और बर्तन वगैरह में पानी देना है। आपने पूरा जो है सुबह से लेकर दोपहर तक या शाम तक जब तक धूप आपके पास रहे, तो आपने उसको जो है वो अच्छी तरीके से धो लेना है और उनको जो है वो धूप के अंदर रखना है कि उनके अंदर जो है धूप लग जाए। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि इससे जितने भी जरासीम पैदा हो गए हैं, देखिए जितने भी जरासीम जो है वो पैदा हो गए बर्तनों के अंदर या ड्रिंकर के अंदर या जिसके अंदर आपने दाना दिया है, उनके अंदर जो जरासीम पैदा हो गए वो जरासीम जो है वो ख़त्म हो जाएंगे और वो जरासीम धूप की जो गर्माइश है इसकी वजह से जो है वो मर जाएंगे। तो एक हफ्ते में लाजमी आपने एक दफ़ा ये अमल करना है कि आपने अच्छे तरीके से जो ड्रिंकर है, जो आपका पानी पिलाने का जो जिसके अंदर आप पानी पिलाते हैं, या फीड के बर्तन हैं जो जिसके अंदर आप फीड देते हैं, तो आपने अच्छे तरीके से जो है उनको साफ़ करना है कि उनके अंदर कोई भी गंदगी वगैरह ना हो। तो उसको आपने जो है वो धूप के अंदर रखे रहना है कि वो सख्त धूप के अंदर पड़े रहें। इससे जितने भी जो जरासीम होंगे वो मर जाएंगे। अगर हम ऐसा नहीं करते तो इसके क्या नुकसान हो सकते हैं? इससे नुकसान ये होते हैं कि इसके अंदर खाने की वजह से जो है मुर्गियों के खाने की वजह से उनके अंदर भी जरासीम पैदा हो जाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ आती रहती हैं जो ड्रिंकर के अंदर पैदा हो जाती है, पानी पड़ा रहने की वजह से पैदा होती है। ये पानी हम के अंदर और चीज़ें मिला के देते हैं, उसकी वजह से जो बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं, तो वो बीमारियाँ जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता ज़्यादा होती रहती हैं। और जब हमारे बर्ड जो हैं वो पानी पीते हैं ड्रिंकर से, तो वो पानी पीने की वजह से जो है वो बीमारियाँ सीधे जो है उनके पेट के अंदर जाती हैं, उनके मैदे के अंदर जाती हैं और वो बीमारी जन्म लेती हैं और वो ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से मोर्टेलिटी का शिकार होता है, बहुत से मसले बनते हैं और इसकी वजह से जो है वो अंडों की प्रोडक्शन भी कम होती है, बीमारी होती है, मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारी लगती हैं या पूरे फ्लॉक को बीमारी लग जाती है। तो इससे जो है वो बहुत ज़्यादा जो है एहतियात की चीज़ें जो हैं, उसमें सबसे पहली चीज़ एहतियात बर्तन है। बर्तन जो है वो बिल्कुल आप लोगों के साफ़ होने चाहिए, बिल्कुल उसके अंदर किसी किस्म का कोई गंदगी ना हो, तो बर्तन आपके साफ़ हों। और तो उसके अंदर आपने जो पानी के औकात हैं उसके अंदर ये है कि आपने 5-6 घंटे से ज़्यादा पानी फीडर के अंदर नहीं रखना, ड्रिंकर के अंदर जो है पानी नहीं रखना, क्योंकि पानी जब ज़्यादा पड़ा रहता है तो पानी के अंदर जो है मुख्तलिफ़ किस्म की जो है असरात पैदा हो जाते हैं,
جو آہستہ آہستہ زیادہ ہو کر جو ہے وہ خرابی کی طرف جاتے ہیں۔ تو جو پانی آپ دیں گے تو وہ 4 گھنٹے 5 گھنٹے رکھیں، اور اس کے بعد جو ہے آپ پانی کو تبدیل کیا کریں۔ اس کے بعد آپ جو ہے وہ اسی پانی کو جو ہے وہ برڈز کو استعمال کرانا، وہ ایک مطلب بیماری پیدا ہونے کا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے 4-5 گھنٹے سے زیادہ پانی نہیں رکھنا۔ اس کے علاوہ آپ کے جو فیڈر ہیں، تو فیڈر کو جو ہے آپ نے دانہ ڈالنا ہے یا فیڈ دینی ہے، یا جو بھی چیز آپ نے دینی ہے وہ آپ نے ان کو دے کے تو تقریباً آدھے گھنٹے یا 1 گھنٹے کے اندر آپ نے وہ فیڈر وہاں سے اٹھا لینے۔ اگر فیڈر پڑے رہیں گے تو وہ فیڈر کے اندر جو ہے بیٹ وغیرہ کرتی رہیں گی، اور اس کے اندر منہ مارتی رہیں گی، اس کے اندر جو ہے وہ اور گند وغیرہ جاتا رہے گا، تو اس سے کیا ہوگا کہ فیڈر آپ کے گندے ہو جائیں گے، اور جو ہے بہت جلد جو ہے ان کے اندر جراثیم پیدا ہو جائیں گے، اور وہی جراثیم آپ کے برڈز کے اندر جو ہے وہ پیٹ کے اندر جائیں گے، اور وہ ایک جو ہے بہت جو ہے نقصان کا سبب بن جائے گا ان کے لیے۔ تو یہ جو چیز ہے، میں نے آپ کو جو جتنی بھی بات کی یہ ڈرنکر کے بارے میں یا فیڈ کے بارے میں، اس کے اندر آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنی، کیونکہ جو 80% 90% جو بیماریاں ہیں برڈز کے اندر جو ہے وہ سانس کی نالی سے جاتی ہیں، اور جو ان کے جو کھانے کی نالی سے اور جو کھانے کا راستہ ہے اس سے جاتی ہیں۔ تو یہ اگر آپ صاف رکھیں گے، اس پہ احتیاط کریں گے، تو آپ کی بہت سی بیماری سے جو ہے وہ اپنے برڈز کو آپ بچا سکتے ہیں۔ ایک چیز تو یہ ہوگی۔ اب اس کے علاوہ یہ کھانے کی بات ہوگی، اب اس کے بعد جو ہے وہ سانس کی بات کرتے ہیں کہ سانس کس راستے سے ہم کیسے اپنے برڈز کو بیماریوں سے بچا سکتے ہیں۔ تو گائز، سانس کی نالیوں سے بھی جو ہے وہ بیماریوں کو ہم ایسے بچا سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ وینٹیلیشن کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ دوسرے نمبر پہ وینٹیلیشن آتی ہے کہ وینٹیلیشن کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ کا جو کیج ہے اور آپ کا جو جس جگہ پہ آپ کے برڈز رہ رہے ہیں، تو وہاں پر آپ نے وینٹیلیشن کا خیال رکھنا ہے۔ وہاں پر آپ نے قسم کے جو ہیں سوراخ وغیرہ یا ہوا آنے جانے کی وینٹیلیشن کا خیال رکھنا ہے، جہاں سے آپ کے مرغے کے جو ہے وہ اندر کی جو ہوا ہے وہ چینج ہوتی رہے۔ اگر چینج نہیں ہوگی، آپ کے سارے سوراخ آپ بند کر لیں گے، بالکل کہیں سے ہوا نہیں آئے گی، تو اس سے یہ ہوگا کہ اس کی جو گیسز جو برڈ سے خارج ہو رہی ہیں، یا برڈ کے اندر سے جو جراثیم والی گیسز نکل رہی ہیں، تو وہ باہر نکلتی ہیں، اور ان کو باہر نکلنے کا راستہ نہیں ملے گا، تو وہ کیج کے اندر ہی رہیں گے وہ گیسز۔ جب وہ گیسز بہت زیادہ ہو جائیں گی تو وہ گیسز دوبارہ جو ہے وہ برڈ سانس کے ذریعے سے ان کے اندر جانا شروع ہو جائیں گی، اور وہ اس کے لیے جو ہے بہت زیادہ نقصان کا سبب بن جائے گا، اور بہت زیادہ جو ہے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ تو ان چیزوں کے اس چیز کا بھی آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ سانس کے جو وینٹیلیشن ہے اس کا بہت خیال رکھنا ہے، کہ اگر جو گیسز آپ کے برڈز کے اندر سے نکل رہی ہیں تو وہ باہر نکلے، وہ واپس اندر ہی نہ رہیں، اس کا جو ہے نکلنے کا راستہ جو ہے آسانی سے وہ باہر نکل سکے۔ دوسری بات یہ ہوگی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو لے چلوں کہ آپ نے جہاں پر آپ نے برڈز رکھے ہوئے ہیں یا جہاں پر آپ برڈ رکھتے ہیں، تو وہاں پر آپ نے جو ہے وہ چونے کا استعمال کرنا ہے۔ خشک چونا آپ کو مل جائے گا کہیں سے بھی، تو وہ آپ نے چونے کا آپ نے استعمال کرنا ہے، اور چونے کا جہاں پر آپ برڈز آپ کے رہے ہیں وہاں پر اپنے مختلف جگہوں میں چونا آپ نے ڈال دینا ہے۔ چونے سے کیا ہوگا کہ چونا جو ہوگا وہ جراثیم کو ختم کرتا ہے، جراثیم کو مارتا ہے، تو وہ آپ کے جو ہے برڈز کے قریب جو ہے وہ جراثیم وغیرہ کو نہیں آنے دے گا۔ تو چونے کا استعمال کریں جہاں پر، ایک تو آپ نے جس کیج کے اندر آپ نے برڈ رکھے ہیں اس کے اندر جو ہے وہ چونے کا استعمال کریں، کہ نیچے بچھالی سے نیچے آپ نے اس کے چونا ڈالنا ہے صحیح طریقے سے، کہ چونے کی وجہ سے بہت سی جو بیماریاں ہیں وہ ان سے دور ہو جاتی ہیں اور وہ قریب نہیں آتی۔ اور جس کے علاوہ جہاں جہاں آپ کے برڈز رہتے ہیں وہاں پر بھی جو ہے وہ آپ نے چونے کا استعمال کرنا ہے، کہ چونا ڈالا ہو، کہ اس سے کیا ہوگا کہ اس کے بہت سی بیماری جو ہیں وہ چونے کی وجہ سے آپ کے برڈز کے قریب نہیں آئیں گے۔ تو گائز، یہ 3 چیزیں جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کی، یہ بہت زیادہ ضروری ہیں، اور بڑے بڑے جو ہے میں نے سیٹ اپس دیکھیں جس کے اندر جو ہے اس کا احتیاط نہیں کی جاتی، اور مجھے امید ہے کہ آپ میری ویڈیو کے اندر ان چیزوں کو سن رہے ہوں گے۔ پہلے آپ نے کسی ویڈیو کے اندر یہ چیزیں جو ہے جو میں نے آپ کو بتائی وہ آپ نے نہیں سنوں گی، یہ اس لیے کیونکہ میں نے جو ہے تجربہ کیا ہے ان چیزوں کے اوپر، تو جو چیزیں مجھے ٹھیک لگتی ہیں، جو مجھے لگتا ہے کہ یہ چیز بہت ضروری ہے اور اس کا اہتمام نہیں ہو رہا، تو وہ چیز جو ہے میں اس کے اوپر جو ویڈیو بناتا ہوں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو گائز، اس طرح کی آپ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اس طرح کی اور ویڈیوز کے لیے آپ میرا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ کو اس طرح کی اچھی ویڈیوز ملتے رہیں اور آپ صحیح طریقے سے فارمنگ جو ہے وہ کرتے رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔